आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मुजीब अख्तर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज देहरादून में लगभग 18,000 करोड़ रुपए मालियत के बहुत से प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखेंगे। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने पार्लियामेंट की सरकारी हिसाब किताब से मुतालिक कमेटी के क़याम के 100 साल पूरे होने की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये कमेटी पार्लिमानी निज़ाम में दयानतदारी, दानिशमंदी और निगरानी का काम अंजाम देती है। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वज़ीर-ए-आज़म ने आज बहरिया के दिन के मौके पर बहरिया के अमले और उनके अरकान खानदान को मुबारकबाद दी है। वज़ीर सेहत मनसुख मांडविया ने कहा है कि मरकज़ कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। मुल्क में अब तक कोविड से बचाव के 126 करोड़ 53 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं और इंडोनेशिया के शहर बाली में पीवी सिंधु बैडमिंटन के BWF वर्ल्ड टूर फाइनल के खवातीन के सिंगल के सेमीफाइनल में आज जापान की अकाने यामागुची के साथ खेल रही हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत कोविड से बचाव के 150 करोड़ टीके लगाने की समत गामजन है। साथ ही कोरोना की नई किस्म के बारे में इत्तिलात तशवीश का बाइस है। इस तनाजुर में आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज उत्तराखंड के एक रोज़ा दौरा कर रहे हैं। वो देहरादून में तकरीबन 18,000 करोड़ रुपए के मालियत के कई प्रोजेक्टों का इफ्तिताह और उनका संग बुनियाद रखेंगे। जनाब मोदी का देहरादून में एक रैली से खिताब करने का भी प्रोग्राम है। वज़ीर-ए-आला पुष्कर सिंह धामी ने बताया कि जनाब मोदी तकरीबन 8,300 करोड़ रुपए की लागत से दिल्ली देहरादून इक्तिसादी राहदारी समेत 11 तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखेंगे। इसके अलावा देहरादून पाउंटा साहब रोड प्रोजेक्ट की तामीर से दोनों जगहों के दरमियान सफर के वक्त में कमी आएगी और बिला रुकावट राब्ते की सहूलत फराहम होगी। इस तामीर पर 2,000 करोड़ रुपए से ज्यादा सर्फ होंगे। लक्ष्मण झूला के पास दरियाए गंगा पर एक पुल भी बनाया जाएगा। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा है कि सरकारी हिसाब किताब से मुतालिक कमेटी PAC पार्लियामानी निज़ाम में दानिशमंदी, दयानतदारी और निगरानी का काम अंजाम देती है। उन्होंने इस कमेटी के क़याम के 100 साल पूरे होने की एक तकरीब से खिताब करते हुए ये बात कही। सदर जमहूरिया जनाब कोविंद ने कहा कि गांधी जी हिसाब किताब रखने को इतना ही जरूरी समझते थे जिस तरह आवामी जिंदगी में साफ और शफाफ होना जरूरी है। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने कहा कि PAC की रिपोर्टों में हमेशा निज़ाम में बेहतरी लाने पर जोर दिया जाता है। जनाब नायडू ने तजवीज़ किया कि साल में 100 दिन पार्लियामेंट की कार्रवाई होनी चाहिए। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि ये पार्लियामेंट की सबसे ज्यादा अहम कमेटियों में से एक है और उन्होंने मेहनत और लगन के साथ काम करने के लिए PAC के मेंबरों को मुबारकबाद दी। PAC के चेयरमैन अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि PAC ने सरकारी रकम में शफाफियत और जवाबदेही के पाबंद रहने का तहैया कर रखा है। उन्होंने कहा कि कमेटी हमेशा गैर जानिबदाराना तरीके पर काम करती है। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वज़ीर-ए-आज़म ने आज बहरिया के दिन के मौके पर बहरिया के जवानों, साबिक जवानों और उनके अहले खाना को मुबारकबाद दी है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने अपने पैगाम में कहा कि बहरिया न सिर्फ हमारी बहरी सलामती और समुद्री मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करती है बल्कि इसने कोविड-19 से वाबस्ता बहरान में भी अहम किरदार अदा किया है। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने कहा कि मुल्क की बहरी सलामती, इलाकाई यगांगत और भारत के कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने में पूरे मुल्क को बहरिया पर फ़ख्र है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट में कहा कि पूरे मुल्क को भारत की बहरिया के मिसाली कारनामों पर फ़ख्र है। उन्होंने ये भी कहा कि पेशावराना सलाहियतों की वजह से हमारी बहरिया का बड़ा एहतराम किया जाता है। समुद्री तूफान जवाद के आज शुमाली आंध्र प्रदेश और जनूबी ओडिशा पहुंच जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के डायरेक्टर जनरल मृत्युंजय महापात्रा ने आकाशवाणी को बताया कि आज दोपहर के आसपास इस तूफान के आंध्र प्रदेश और ओडिशा पहुंचने का अंदेशा है। ओडिशा के साहिल पर इस तूफान के पहुंचने के बाद बारिश की शिद्दत और हवा की रफ्तार बढ़ सकती है। बचाव और इमदादी कामों और नुकसान को कम से कम करने के लिए तमाम जरूरी इकदाम किए गए हैं।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک بھر میں اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 126 کروڑ 53 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ آج مرکزی وزارت صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 73,63,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی مدت میں ملک بھر سے 8,190 کووڈ کے مریضوں کے روبہ صحت ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ صحتیابی کی شرح 98.35% ہو گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ کے 8,603 نئے مریضوں کا پتہ چلا ہے۔ مرکزی سرکار کا کہنا ہے کہ اب تک ریاستوں اور مرکز کے انتظام والے علاقوں کو 138 کروڑ 95 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق ان ریاستوں اور مرکزی انتظام والے علاقوں کے پاس ابھی بھی 21 کروڑ 38 لاکھ سے زیادہ ٹیکے موجود ہیں، جن کا ابھی استعمال کیا جانا باقی ہے۔ صحت کے مرکزی وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کی نئی قسم اومیکرون کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے بہت سے احتیاطی اقدامات کیے گئے ہیں۔ کووڈ وبا کے بارے میں لوک سبھا میں ایک طویل بحث کے دوران 90 منٹ کے اپنے جواب میں جناب مانڈویہ نے کہا کہ اومیکرون کے انفیکشن والے 2 کیسز بنگلورو میں پائے گئے ہیں، جن میں سے ایک شخص جنوبی افریقہ کا سفر کر کے آیا ہے اور دوسرے شخص کا تعلق بنگلورو سے ہی ہے۔ وزیر موصوف نے بتایا کہ ان مریضوں کے رابطے میں آنے والے لوگوں کی بھی شناخت کی جا چکی ہے اور اب اس بات کی جانچ کی جا رہی ہے کہ ان میں سے کتنے افراد اومیکرون سے متاثر ہیں۔ اداکار اور سیاستداں کمل حسن کو کووڈ بیماری سے شفایابی کے بعد اسپتال سے چھٹی دے دی گئی ہے۔ جناب کمل حسن کو کورونا بیماری کی علامت کے نتیجے میں 22 نومبر کو اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ این سی سی آزادی کا امرت مہوتسو کے ایک حصے کے طور پر آزادی کے وجے شرنکلا اور سنسکرتیوں کے مہا سنگم کا انعقاد کر رہا ہے۔ آزادی کی وجے شرنکلا اس مہینے کی 10 تاریخ تک جاری رہے گی۔ اس دوران ملک بھر میں 75 جگہوں پر 1931 کی لڑائی کے جانبازوں کی عزت افزائی کی جائے گی۔ سنسکرتیوں کا مہا سنگم کے بارے میں دلی میں خصوصی قومی یکجہتی کیمپ لگایا جائے گا۔ اس ثقافتی پروگرام میں ملک بھر کے امیدوار حصہ لیں گے۔ پروگرام کا مقصد 1971 کی لڑائی کے جانبازوں کے اہل خاندان کی 75 جگہوں پر عزت افزائی کرنا ہے۔ دفاع کے سلسلے میں خود انحصاری کو فروغ دینے کی خاطر اتر پردیش کے امیٹھی ضلع میں 5 لاکھ سے زیادہ AK-203 رائفلیں تیار کی جائیں گی۔ سرکار نے امیٹھی ضلع کے کوروا علاقے میں اس طرح کی 5 لاکھ سے زیادہ رائفلیں بنانے کے ایک منصوبے کی منظوری دی ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے اعلیٰ سطحی ذرائع کے حوالے سے خبر دی ہے کہ ان رائفلوں کی تیاری روس کی شراکت داری سے کی جائے گی، جس سے دونوں ملکوں کے درمیان دفاعی شعبے میں بڑھتی ہوئی ساجھیداری کا اظہار ہوتا ہے۔ تمل ناڈو کے سابق گورنر اور متحدہ آندھرا پردیش ریاست کے سابق وزیر اعلیٰ کونی جیتی روسیہ کا آج صبح سویرے حیدرآباد میں ایک مختصر بیماری کے بعد انتقال ہو گیا۔ انڈونیشیا کے شہر بالی میں پی وی سندھو بیڈمنٹن کے BFW ورلڈ ٹور فائنل کے خواتین کے سنگل کے سیمی فائنل میں آج جاپان کی اکانے یاماگوچی کے ساتھ کھیل رہی ہیں۔ اسی دوران مردوں کے سنگلز میں بھارت کے لکشیا سین کو ڈنمارک کے کھلاڑی راسمس جیمکے کے مقابلے میں اگلے دور کے لیے واک اوور مل گیا ہے۔ آج سین اب اولمپک چیمپئن اور ڈنمارک کی ہی ایک اور کھلاڑی وکٹر ایکسیلسن کے ساتھ کھیلیں گے۔ بھارت کی اننیا بنسل نے کل بحرین کے شہر منامہ میں جاری ایشیائی یوتھ پیرالمپکس کھیلوں میں شاٹ پٹ مقابلے میں F20 زمرے میں ملک کے لیے پہلا چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ اننیا بنسل ذہنی کمزوری کی شکار کھلاڑی ہیں۔ بھارت کی پیرالمپک کمیٹی کی صدر دیپا ملک نے اننیا کی شاندار کارکردگی کے لیے ان کی ستائش کی ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج دہرادون میں لگ بھگ 18,000 کروڑ روپے مالیت کے بہت سے پروجیکٹوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھیں گے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے پارلیمنٹ کی سرکاری حساب کتاب سے متعلق کمیٹی کے قیام کے 100 سال پورے ہونے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کمیٹی پارلیمانی نظام میں دیانتداری، دانشمندی اور نگرانی کا کام انجام دیتی ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے آج بحریہ کے دن کے موقع پر بحریہ کے عملے اور ان کے اہلکار خاندان کو مبارکباد دی ہے۔ وزیر صحت منسکھ مانڈویہ نے کہا ہے کہ مرکز کورونا کی نئی قسم اومیکرون سے نمٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ ملک میں اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 126 کروڑ 53 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں اور انڈونیشیا کے شہر بالی میں پی وی سندھو بیڈمنٹن کے BFW ورلڈ ٹور فائنل کے خواتین کے سنگل کے سیمی فائنل میں آج جاپان کی اکانے